आदाब दोस्तों, मैं हूं गालिब कमाल और आप मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं। नूर मुकद्दम कत्ल केस एक ऐसा केस है जो कि पूरी सोसाइटी को जिसने हिला के रख दिया। इस हवाले से बहुत सी सोशल मीडिया पे बातें हो रही हैं, बहुत से लोग बात कर रहे हैं कि क्या, क्यों और कैसे हुआ। ये सब कुछ हमारे सामने जो है वो हो रहा है, मगर ये कत्ल तक बातें कहाँ आती हैं। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे डोमेस्टिक वायलेंस, औरतों को मारना, रेप एंड मर्डर, बच्चों के रेप एंड मर्डर, सब कुछ बहुत कॉमन है। चाहे मौलाना अजीज़ुर रहमान हो, चाहे ज़ैनब का कातिल हो, चाहे कोई और मुल्ला हो। इतनी वीडियोस मुल्लाओं की पिछले दिनों में आई हैं, और रेप एंड मर्डर मुल्लाओं का एक बहुत बड़ा काम है, ठीक है। दूसरी तरफ तालिबान हैं, वो मुल्ला हैं, वो पाकिस्तानी फ़ौज के भी सर उतार चुके हैं। सऊदी अरब एक ऐसा मुल्क है जहाँ पर इस्लामी तौर पे औरत भी अगर कोई कत्ल कर दे तो उसका भी सर उड़ाया जाता है, ठीक है। सर उड़ाना इस्लाम में एक बड़ी आम सी बात है, सर उतारना, ठीक है। तो नूर मुकद्दम कत्ल केस का जो मुजरिम है, उसने नूर मुकद्दम को भी उसने बेहेड किया, और तशद्दुद की एक लंबी चौड़ी दास्तान चलती रही। और अब जो बातें सामने आ रही हैं उसके मुताबिक यही पता लग रहा है कि ये क्रिमिनल के साथ कोई बड़ा सख्त किस्म का दिमागी मसला भी है। हमारे माशरे में हर तरफ दिमागी मरीज़ फिर रहे हैं, नफसियाती मरीज़, जिन्होंने अपना इलाज कभी शुरू ही नहीं किया आज तक, और बहुत सी चीज़ें जो हमें नज़र आती हैं। मगर अब क्या हुआ, जो नूर मुकद्दम का कातिल है उसे ये राजा ज़ियाउल हक साहब जो हैं ये कह रहे हैं कि वो एथियस्ट है, और एथीज़म जो है वो मोरालिटी की तरफ लेके जाता है। तो राजा साहब को जवाब देना जो है इस वक्त पे ज़रूरी है, क्योंकि सर उतारने का जो काम है वो सिर्फ मुसलमानों ने नहीं किया बल्कि मुसलमानों के नबी ने भी किया, ठीक है। तो ये एक वीडियो है जी इनकी आई है, जिसको ये कह रहे हैं नॉर्मल गाय टू मर्डर नूर मुकद्दम केस। और फिर इस वीडियो के अंदर इन्होंने ये कहा है कि एथिज्म लीड्स टू इमोरलिटी, ठीक है। ये जो है ये जो वीडियो है, मैं इस वीडियो की जो सबसे टॉप पे आपको नज़र आ रहा है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। उसमें राजा साहब ने ये कहा है कि जी एथियस्ट जो हैं वो एथियस्ट होने की वजह से इस शख्स ने नूर मुकद्दम का कत्ल किया। तो भाई बात यह है कि पाकिस्तान में क्या अभी तक कोई एथियस्ट सामने आया जिसने कत्ल किया? और आपने भी कहा है कि गालिबन ये शख्स एथियस्ट था, ये नहीं आपने कहा कि वो एथियस्ट था, ना उसने ये कभी दावा किया कि वो एथियस्ट था। उसके माँ बाप मुसलमान, वो भी मुसलमान, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह ज़ैनब का कातिल जो था नकाबत करने वाला एक मुसलमान था। जैसे मुफ्ती जो है, जो पिछले दिनों जिसका सारे का सारा सिलसिला सामने आया, अजीज़ुर रहमान, वो भी एक मुल्ला हाफिज कुरान और सब कुछ है, ठीक है। और तालिबान जो हैं वो भी मुसलमान हैं, आइसिस जो है वो भी मुसलमान है, और रसूल अल्लाह ने, अगर आप देखें तो ये भी एक रसूल अल्लाह की सुन्नत है जिस पे अमल हुआ है। कैसे कि एक औरत जिसका नाम अस्मा बिनत मरवान था, वो रसूल अल्लाह के ख़िलाफ़ पोइट्री करती थी। रसूल अल्लाह ने क्या किया, कहा, मस्जिद नबी में ऐलान किया कि कौन है जो इसकी बेटी, जो मरवान की बेटी से मेरी जान छुड़ाए। क्या हुआ जी, एक सहाबी गया रात को, वो अपने बच्चे को दूध उसके छाती पे बच्चा चिपका दूध पी रहा था, और इस सहाबी ने जाके उसे खंजर मार दिया, और कत्ल करके जब सुबह वापस आया तो रसूल अल्लाह ने उसके ऊपर किसी हरत का इजहार नहीं किया, बल्कि एक लिहाज से तशक्कर का इजहार किया। इसके अलावा उम्मे किरफा, ठीक है। फिर एक और औरत जिसने जब रसूल अल्लाह ने बनु कुरैज़ा के ऊपर हमला किया तो उस औरत ने ऊपर से चक्की का पाट नीचे फेंका, ठीक है, और एक सहाबी को लगा वो मर गया, तो रसूल अल्लाह ने उस औरत को भी कत्ल करा दिया, और उसका भी सर उन 600 मर्दों के साथ उतारा गया जो कि बनु कुरैज़ा के कत्ल हुए थे। तो भाई सर उतारने का जो तरीका है वो तो ऐन सुन्नत है, शरई तरीका है किसी को कत्ल करने का, ठीक है। तो अगर आप ये समझ रहे हैं कि ये कोई एथियस्ट ने सर उतारना सिखाया, तो भाई आपके रसूल अल्लाह ने किसी एक का सर तो नहीं उतरवाया ना। रसूल अल्लाह ने तो लोगों के सरों की कीमतें लगाई, मौके पे, हर मौके पे लगवाई, ठीक है। तो राजा ज़ियाउल हक साहब ज़रा अपने गिरेबान में पहले झांक लिया करें, और ज़रा इतना बड़ा झूठ बोलने से पहले खुद ज़रा थोड़ा सा कोई रिसर्च भी कर लिया करें। और आपको तो ये बातें पता हैं, मगर आपको शर्म फिर भी नहीं आती, ठीक है। आपका तो मुंह इस पे बंद रहना चाहिए ना, क्योंकि आपके तो रसूल ने ये काम किए हुए हैं। औरतों का कत्ल आपके रसूल के कहने पे हुआ है, और सुन्नत रसूल है
باغی عورت کا قتل، ٹھیک ہے، سنت رسول ہے باغی عورت کا قتل، مگر آپ کو ظاہری بات ہے شرم نہیں آتی، آپ داڑھی رکھ کے پینٹ شرٹ پہن کے ٹوپی پہن کے بڑی خوشی سے آ کے کہہ رہے ہیں جی کہ وہ تو جی ایتھیسٹ تھا۔ بھائی وہ ایتھیسٹ نہیں تھا، وہ آپ کا اسلامی بھائی تھا، اور ہے آپ کا اسلامی بھائی۔ کلمے پہ جب پیدا ہوا تھا کان میں اذان دی گئی تھی، اور اسے پھانسی بھی ہوگی تو مولوی جنازہ بھی پڑھائیں گے اور اس کو دفن بھی کریں گے آپ مسلمانوں کے قبرستان میں، ٹھیک ہے، یا آپ کے جھوٹ سے کوئی فرق نہیں پڑنا۔ تو شرم کریں کو تھوڑی سی، ہر بار آپ اس طرح کی ایک بےہودہ بات کر دیتے ہیں اور بات آپ کے رسول تک جا کے پہنچ جاتی ہے۔ تو راجہ صاحب بار بار جو ہے نا اس طرح کی گھٹیا باتیں نہ کریں۔ میں نے پہلے بھی آپ کو 2-3 باتوں پہ کال آؤٹ کیا، مگر آپ کو شرم نہیں آتی۔ تو اب مسئلہ یہ ہے کہ اس طرح کی باتیں کرنا بند کر دیں، لوگوں کو دھوکہ دینا بند کر دیں۔ اس ملک میں بھی لوگ جانتے ہیں کہ کیا کیسے اور کیوں ہوتا ہے۔ آپ کے قرآن میں لکھا کہ عورتوں کو مارو، ٹھیک ہے، ابھی وومن پروٹیکشن بل آپ کی اسلامی نظریاتی کونسل نے ریجیکٹ کر دیا۔ تو آپ تو عورت کے اوپر اگر تشدد ہوتا ہے تو مسلمانوں کو تو اپنا منہ جو ہے نا وہ اس پہ ٹیپ لگا لینی چاہیے، اس سے سوتر دھاگے سے سی لینا چاہیے، کیونکہ آپ کے مذہب میں تو جا بجا عورتوں پہ تشدد لکھا ہوا ہے۔ جو کردوں میں جو وہ تھے، کیا ان کا نام ہے، یزیدی، ان کے ساتھ آئیسس نے کیا کیا؟ کیا طالبان نے عورتوں کو کوڑے نہیں مارے؟ کیا عورتوں کے سر نہیں اتارے؟ کیا ان کو سنسار نہیں کیا؟ عورت کے اوپر تشدد کو آپ ایتھیسٹ کے کھاتے میں ڈال رہے ہیں، جبکہ آپ کے اسلام میں تو جا بجا قدم قدم پہ عورت کی اتنی تذلیل اور اتنی تحقیر کی گئی ہے، عورت کو جانوروں سے بدتر کہا گیا۔ رسول اللہ کی حدیث ہے کہ گدھا اور عورت اگر آگے سے گزر جائے تو نماز قضا ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ تو وہ لوگ ہیں جو کہ اگر بیٹا پیشاب کر دے کپڑوں پہ تو کپڑا پاک ہوتا ہے، بیٹی کر دے تو کپڑا ناپاک ہو جاتا ہے۔ 6 مہینے کی بچی اگر کر دے، آپ کے رسول کی تو حدیثیں یہ ہیں، تو آپ بات کریں گے؟ آپ کو تو شرم آنی چاہیے۔ اور آپ جیسے مساجنسٹ اور کافروفوبک لوگوں کو اب بندہ اور کیا کہے کہ آپ کو ہر وقت منہ میں یہی دل میں گھومتا رہتا ہے کہ ایتھیسٹ نہیں، یہ بندہ ایتھیسٹ تھا، یہ یوں تھا، وہ تھا۔ بھائی یہ بندہ آپ کا اسلامی بھائی ہے، اور فرض کرو اگر اس کو پاکستانی گورنمنٹ نے پھانسی لگا دی تو مولوی اس کا جنازہ پڑھائیں گے اور اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں اسی طرح جنازہ پڑھا کے دفن کیا جائے گا جس طرح زینب کے قاتل کو کیا گیا تھا۔ عثمان مرزا بھی آپ کے اسلام آباد میں رہنے والا آپ کا بھائی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اس طرح کے بے شرم جتنے بھی ادھر ادھر پھر رہے ہیں، یہ جو مسخ شدہ انسان ہیں جتنے بھی، ان کے مسخ شدہ ہونے میں بہت بڑا ہاتھ اسلام کا ہے، اور عورتوں کی اس قسم پرسی کی اور اس بیچارگی کی حالت کا ذمہ دار بھی اسلام ہے، جہاں پہ 6 مہینے، پاکستان وہ ملک ہے جہاں پہ 3 دن کی بچی سے لے کے 70 سال کی عورت کا ریپ ہوتا ہے، اس لیے کیونکہ اس نے برقع نہیں پہنا۔ بچوں کا ریپ ہوتا ہے کیونکہ انہوں نے برقع نہیں پہنا۔ رسول بھی یہ بتانا بھول گئے تھے کہ اپنے چھوٹے لڑکوں کو بھی پردہ کراؤ، ان کو بھی کہو کہ چہرے پہ چادر ڈال کے نکلا کریں، کیونکہ آپ کے اسلامی بھائی ان کو بھی نہیں بخش رہے۔ تو آپ بات کریں گے؟ مفتی عبدالقوی ہو جس کی ننگی ویڈیوز باہر آ جائیں، مولانا عبدالعزیز ہو یا کوئی بھی اور ملا ہو، ایک قرآن گود میں رکھ کے بچوں کے ساتھ غلط حرکتیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو آپ کو تو شرم آنی چاہیے۔ شرم بھی جو ہے نا وہ چھوٹا لفظ ہے، آپ کو اس طرح کی بات کرنے سے پہلے ڈوب مرنا چاہیے۔ چلیں جی لوگوں، آداب، پھر کریں گے بات۔ ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کے بٹن کو دبا کر سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو دبا کر گیٹ آل نوٹیفیکیشنز پر کلک کر لیں تاکہ آپ سے کسی بھی ویڈیو اور لائیو سٹریم کا نوٹیفیکیشن مس نہ ہونے پائے۔ اس کے ساتھ ساتھ میرے کام کو سپورٹ کرنے کا بہترین طریقہ پیٹریون پر ممبر بننا ہے۔ آپ صرف $3 پر منتھ سے چینل کی ممبرشپ حاصل کر سکتے ہیں۔ یوٹیوب پر بھی آپ چینل کے ممبر بن سکتے ہیں۔